हेलो फ्रेंड, एक नए वीडियो के साथ आपकी खिदमत में जुड़ गए हैं। नाज़रीन, आज आप लोगों को मालूम है कि हम आपको सिखाएंगे कि आप अपने सब्सक्राइबर को कैसे बढ़ाएंगे। नाज़रीन, सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए आप अगर कोई ऐप का सहारा लेते हैं तो इसके बारे में भी दास्तान या स्टोरी को आज पूरा मुकम्मल सुने, ताकि आप लोगों को इस चीज़ के बारे में भी मालूम हो जाए कि आप एक ऐप के ज़रिए अपने सब्सक्राइबर को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। मतलब एक दिन में आप 500 सब्सक्राइबर भी अपने यूट्यूब चैनल के लिए भी कमा सकते हैं। तो वो तरीका कैसा है, आज मैं आप लोगों को इस तरीके के बारे में भी बताऊंगा और इसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान हैं, दोनों चीज़ों को आपके सामने रखूंगा। फिर आप लोगों का मर्ज़ी कि आप ये काम करें या ना करें। तो नाज़रीन, कहते हैं कि आदमी लोग अपने कामयाबी के लिए क्या क्या तरीके भी आज़माते हैं, लेकिन कामयाबी ऐसा नहीं है कि आप लोग अगर तरीके और कुछ शॉर्टकट रास्ता ढूंढने की कोशिश करें कि यूट्यूब को हम लोग ऐसा मतलब तरीका करेंगे शायद हमारे सब्सक्राइबर गेम हो जाएं। तो सब्सक्राइबर गेम होने के बाद हम कुछ तरीका ढूंढेंगे कि हमारे वॉच टाइम जुड़ जाएं, और इस दोनों तरीकों को पार करने के बाद हम एक नए अच्छे यूट्यूबर बनेंगे और हमारा चैनल मोनेटाइज होएगा और हम पैसे कमाना शुरू कर देंगे। तो नाज़रीन, बिल्कुल सही, हर एक कोई नया यूट्यूबर होता है तो उसके जहन में यही सवाल उठ जाता है कि वो 1 महीना, 2 महीना, 6 महीना या 1 साल में कामयाब हो जाएं, पैसा कमाएं और यूट्यूब चैनल को ग्रोथ करें। नाज़रीन, हकीकत कैसा है कि मैं आप लोगों को दिखा दूं तो यकीनन आप लोग हैरान हो जाएंगे कि अगर आप मतलब गूगल प्ले स्टोर के अंदर जाके उधर सब लिख के आप लोग अगर सब लिख के मैं अभी इधर आप लोगों को मोबाइल के स्क्रीन से आप लोगों को बराह रास्त दिखाऊंगा, ताकि आप लोग भी इस चीज़ को देखें और सीख लें कि भाई इस चीज़ को करने के क्या नुकसान है और न करने के क्या फ़ायदे हैं, क्या चीज़ होते हैं। तो ये पूरा चीज़ हम एक्सपीरियंस करने के बाद आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। गौर से वीडियो को मुकम्मल सुनें और एक पॉइंट को भी वीडियो का वेस्ट नहीं करें, क्योंकि इस काम करने से नुकसान भी हो सकता है और फ़ायदा भी, दोनों। इसके लिए वीडियो को जुड़ के पूरा मुकम्मल देखना, अगर नहीं तो ये काम को हरगज़ नहीं करना। अगर आपको पूरा वीडियो को मुकम्मल वॉच करने के लिए टाइम नहीं है तो फिर ये ट्रैक को नहीं आजमाना चाहिए, क्योंकि इसके बहुत नुकसान भी हैं और फ़ायदे हैं। तो नाज़रीन, अगर आप इधर सब पोस्ट लिख के अपने स्क्रीन में अगर पूरा चीज़ को देखेंगे तो आपके सामने बहुत अच्छे रेटिंग के ऐप मिलते हैं, जैसा कि यूट्यूब का अभी रेटिंग अगर आप लोग चेक करें तो उसका 4 पॉइंट है, लेकिन आपको इधर 5.4 के भी ऐप मिलेंगे और 4.4 के भी ऐप मिलेंगे, जो कि अपने आप को बहुत अच्छे ऐप तस्वर करते हैं। कि मैं ये काम को करके आप लोगों को ऑर्गेनिक तरीके से दिखाऊंगा कि आपके सब्सक्राइबर 100% इंक्रीज़ होंगे। नाज़रीन, ऐसे ऐपों को मैंने भी डाउनलोड किया और अपने डमी चैनलों में चलाया। हकीकतन सब्सक्राइबर भी इंक्रीज़ होता है और 72 घंटे गुजरने के बाद उसका वॉच टाइम भी इंक्रीज़ होता है। लेकिन एक चीज़ ऐसा है कि अगर आप एक काम को करेंगे मोनेटाइजेशन के लिए अपने चैनल के लिए, तो ये आपके लिए बहुत नुकसानदेह होएगा और आपको इससे फ़ायदा नहीं मिलेगा। अगर वक्ती तौर पर आपके मतलब 4000 घंटे हैं और आपके 900 या 950 सब्सक्राइबर हैं और 50 सब्सक्राइबर के लिए आप अभी तड़प रहे हैं, आपका कोई सहारा नहीं है कि आप 50 सब्सक्राइबर को पा लें, तो इस काम को आप अपना 50 सब्सक्राइबर पाने के लिए आप कर सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर आप उसको आजमाने की कोशिश करेंगे तो इसका मतलब है कि आपका चैनल को यूट्यूब डिलीट कर दे। तो नाज़रीन, दूसरा तरीका यह है कि मिसाल के तौर पर अगर आपका वॉच टाइम मतलब 4960 या 980 में जुड़ गया है और आपका 20 घंटा कमती है और यूट्यूब आपका रोज़ आपका वॉच टाइम को काट रहा है, तो इससे क्या होगा कि आप हैरान हो जाते हैं कि अभी हम अपने वॉच टाइम को कैसा इंक्रीज़ करें। इसके लिए आप क्या करें कि आप अपने एक दूसरे मोबाइल से इस ऐप को डाउनलोड करें और डाउनलोड करने के बाद उसके लिए उधर पॉइंट जमा करें और पॉइंट को आप एक अपने वीडियो में लगा सकते हैं। तो आपको वक्ती तौर पर के लिए मतलब 10 घंटा 15 घंटा आपको वॉच टाइम मिलेगा, और ये छोटा काम आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए कर सकते हैं, खासकर 10 और 15 घंटा को मतलब हेल्प लेने के लिए। ऐसा नहीं है कि आप उसके ऊपर पूरे मुकम्मल अपने वीडियो को चलाएंगे और इससे वॉच टाइम इंक्रीज़ करेंगे। तो इससे आप लोगों को होशियार होना चाहिए। अगर ये काम को आप लोग करेंगे तो यकीनन आपका बहुत ही नुकसान हो जाएगा और आप लोगों का यूट्यूब चैनल नाज़रीन डिलीट भी हो जाएगा। तो इससे क्या हो जाएगा कि आपका चैनल मतलब मोनेटाइज भी नहीं हो जाएगा और आपको इसका बेनिफिट फ़ायदा भी नहीं है मिलेगा। नाज़रीन, मैंने यूट्यूब में रिसर्च करके मेरे को एक ऐसा दोस्त भी मिल गया था, तो उसका इंटरव्यू के अंदर उसने बताया कि उसके मतलब चैनल के अंदर
اس نے یہ کام شروع میں کیا تھا، تو کرنے کے بعد اس کا کیا ہو گیا کہ اس کا ناظرین چینل یوٹیوب نے 500 سبسکرائبر اس کو کمانے کے بعد دوسرا دن اس نے اب چیک کیا تو اس کا چینل اس کو ادھر نہیں ملا، مطلب یوٹیوب نے اس کا چینل کو ڈیلیٹ کر دیا تھا۔ تو ایسے کام کو آپ لوگ ہرگز نہیں کرنا کہ آپ لوگوں کو وقتی طور پر کے لیے نقصان اٹھانا پڑے۔ تو بالکل ناظرین یہ کام نہیں کرنا۔ اگر یہ کام کو اگر آپ لوگ کریں گے تو آپ کے یوٹیوب میں جب آپ جائیں گے اور وہاں سرچ کریں گے تو آپ کے جو واچ ٹائم ہوئے گا تو آپ لوگوں کو وہاں کیا چیز شو کرے گا ناظرین، میں آپ لوگوں کو ابھی اپنا چینل کا اینیٹکس میں جا کے آپ لوگوں کو دکھا دوں گا تاکہ آپ اس چیز کو غور سے دیکھیں۔ تو ناظرین اس طرح آپ دیکھ لیں، تو اگر آپ یہ جگہ میں آئیں گے اپنا اینیٹکس کو اوپن کر کے دیکھیں گے تو ٹریفک سورس ٹائپس لکھا گیا آپ لوگوں کو دکھائی دے گا۔ تو ادھر ہر چیز کو یوٹیوب آپ لوگوں کو شو کر کے دکھاتا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ایک چیز یوٹیوب آپ لوگوں کو شو کر کے دکھاتا ہے تو اس کے اوپر وہ کتنا عمل کر سکتا ہے۔ تو ہم لوگ قطعاً اس کو بیوقوف نہیں بنا سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ لوگ آرگینک واچ ٹائم جڑنے کے لیے کوشش کریں۔ اگر آپ پلے لسٹ سے زیادہ واچ ٹائم چلانے کی کوشش کریں گے تو بھی آپ کا چینل مونیٹائزیشن نہیں ہوگا۔ اگر آپ ایکسٹرنل ٹریفک کے ذریعے اپنے چینل کا واچ ٹائم کو انکریز کرنے کی کوشش کریں گے تو آنے والے دنوں میں آپ کا چینل بھی مونیٹائزیشن نہیں ہوگا۔ آپ کا واچ ٹائم براؤزر پکچر اور چینل پیج سے مونیٹائزیشن ہو جائے گا۔ اگر آپ کا کوئی ٹریفک ایکسٹرنل ٹریفک گوگل کروم سے آئے گا یا گوگل سے آئے گا، گوگل سرچ سے آئے گا تو ایسا بھی آپ کا ہو۔ دوسرا طریقے میں اگر آپ ایکسٹرنل ٹریفک کو زیادہ جوائنٹ کریں گے اور آپ سوشل میڈیا کے سہارے سے اپنے ٹریفک کو مطلب وہاں انکریز کرنے کی کوشش کریں گے تو یقیناً آپ کا چینل مونیٹائزیشن نہیں ہو جائے گا اور اس سے آپ لوگوں کا بہت نقصان ہو جائے گا، اور دھیرے دھیرے آپ لوگوں کا ویڈیو کے اندر یوٹیوب جو ہے وہ بھی ویلیو کو کم کرتا رہے گا اور آپ کا چینل کا امپریشن ڈاؤن ہو جائے گا۔ ناظرین اس چیز کو ہم نے اپنے ایک چینل میں آزمایا تھا اور اس چینل کا سبسکرائبر بھی زیادہ ہے لیکن اس کا واچ ٹائم ابھی تک گھٹ رہا ہے۔ تو اس چیز کو میں بھی ابھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا تاکہ آپ بھی اس کام کو ہرگز نہیں کرنا، کیونکہ آپ لوگوں کو اس کے نقصان نہیں بھگتنا چاہیے، کیونکہ میں نے اس چیز کو پریکٹس کر کے آپ لوگوں کو اس کے لیے دکھا رہا ہوں تاکہ آپ اس نقصانات سے بچیں۔ اگر آپ اس ہمارے ٹریک میں عمل کریں گے تو یقیناً آپ فائدہ مند ہو جائیں گے اور کامیاب ہوں گے۔ کو اگنور کر کے چھوڑ دیں گے تو یقیناً آپ ایک دن آئے گا تو وہی نقصان میں آپ لوگ دوچار ہو جائیں گے۔ تو امید ہے کہ آپ بھی اس چیز کو کر کے اپنے مطلب یوٹیوب چینل کو بچاتے رہیں گے۔ تو میں ابھی واچ ٹائم ہے ادھر 22,000 سمتنگ ہے، لیکن یہ 22,000 واچ ٹائم اس کا کچھ کام کا نہیں ہے، کیونکہ یہ واچ ٹائم اس کا آیا ہے شارٹ ویڈیو سے اور باقی آیا ہے ایکسٹرنل ٹریفک سے۔ تو اس کے لیے اس کا واچ ٹائم ابھی جڑ نہیں جا رہا ہے اور روز اس کا واچ ٹائم گھٹتا جاتا ہے اور کٹ ہوتا ہے۔ تو مطلب ایک پٹی اس کا یہ تھا کہ ویچ ویور یور آن لائن یوٹیوب، تو اس چیز اس کا بھی غائب ہو گیا۔ اور اس کے بعد ناظرین کیا ہو گیا کہ اس کے اندر جب واچ ٹائم کو ہم لوگ روز اس کا چیک کرتے ہیں تو اس کا 5-10 گھنٹہ ہم لوگوں کو روز اس کا پیچھے دیکھنے کو ملے گا اور روز اس کے واچ ٹائم گھٹتا جاتا ہے اور پیچھے جاتا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ کام کو ہرگز نہیں کرنا۔ اگر آپ کریں گے تو اس کا نقصان آپ لوگوں کو بھگتنا پڑے گا۔ امید ہے کہ آپ اس ٹریک کو استعمال کر کے اس غلطی کو ابھی نہیں۔ امید ہے کہ آج کا آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا۔ اگر چینل میں نئے ہیں تو اس کو بھی سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کرتے رہیں، اور امید ہے کہ اگلے ویڈیو کا آپ بھی انتظار کریں گے۔ آپ کمنٹ کر کے ہمیں بتا سکتے ہیں کہ اگلا ویڈیو ہم کس چیز کے بارے میں آپ لوگ کو سمجھائیں۔ اپنا خیال رکھیے، ٹیک کیئر، گڈ بائی، اللہ حافظ۔